अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। मैं मिसेज़ अम्बरीन आज़म आज आपकी उर्दू की क्लास में लूँगी और उम्मीद है कि ये आप लोग खैरियत से होंगे और साथ ही साथ अपनी स्टडीज़ के लिए भी सीरियस होंगे। पहले बेटा आप लोगों को जो कुछ पढ़ाया गया ऑनलाइन क्लासेस में आप लोगों ने उसको सीरियस नहीं लिया, लेकिन प्लीज़ अब आपको जो भी काम करवाया जाए उसको सीरियस लें, उसको तैयार करें, उसको याद करें और फिर जो होम असाइनमेंट्स आपको दी जाएंगी उनको भी साथ साथ तैयार करना है आपने। आज जो हम लोग करें वो हमारी नज़्म है फ़ातिमा बिनते अब्दुल्ला, जिसके शायर हैं अल्लामा मोहम्मद इकबाल। फ़ातिमा बिनते अब्दुल्ला आप लोगों के स्मार्ट सिलेबस में ये नज़्म शामिल है। इस नज़्म का एक पस मंज़र है जो कि एक लड़की फ़ातिमा के मुतल्लिक है। ये नज़्म अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने एक अरब लड़की फ़ातिमा बिनते अब्दुल्ला को ख़राज तहसीन पेश करने के लिए लिखी और 1912 में ये नज़्म लिखी गई। 1911 में बरतानिया के इशारे पर इटली ने तराबलस पर हमला किया। तराबलस को आजकल लीबिया भी कहा जाता है। तराबलस की मदद तुर्की वाले करना चाहते थे, लेकिन अपनी कमज़ोरी की वजह से या कम ताकती की वजह से वो तराबलस की खुल के मदद ना कर सके और मिस्र के हुक्मरान जो हैं वो भी तराबलस के लोगों को मदद पहुंचाने में काफ़ी हद तक नाकाम रहे। अब तराबलस पर जब इटली ने हमला किया तो वहाँ जो अरब कबाइल आबाद हो चुके थे उन्होंने और तुर्की की जो फ़ौज वहाँ पर मौजूद थी उन्होंने डट के इटली की फ़ौज का मुकाबला किया और ऐसे में वहाँ के सारे मुसलमानों ने जहाद में हिस्सा लिया और एक बच्ची जिसका नाम फ़ातिमा था और जिसकी उम्र सिर्फ 14 साल थी, वो भी बेसरो सामानी की हालत में मुजाहिदीन इस्लाम को पानी पिलाने के लिए मैदान जंग में जाया करती थी और उसने कमज़ोर और नातवां और कम उम्र होने के बावजूद इस जहाद में हिस्सा लिया और जो वो काम कर सकती थी शहीदों की मरहम पट्टी या उनको पानी पिलाने का, वो उसने किया और आखिर इसी जंग में उसकी शहादत हो गई। इसी नज़्म को अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने जब तराबलस का दौरा किया और फ़ातिमा बिनते अब्दुल्ला की कब्र पे वो गए तो उनकी आंखें नम हो गईं। उन्होंने तसव्वुर में जैसे फ़ातिमा से बातें करते हैं वैसे ही उससे बातें की और उसके बाद उसकी याद में ये नज़्म फ़ातिमा बिनते अब्दुल्ला लिखी। इस नज़्म के पहले शेर की तरफ आते हैं। फ़ातिमा तू आबरूए मिल्लत मरहूम है, ज़र्रा ज़र्रा तेरी मुश्ते खाक का मासूम है। सबसे पहले आप इसके मानी लिख लें। आबरू कहते हैं इज़्ज़त को और उम्मत मिल्लत उम्मत को कहते हैं। आबरूए मिल्लत का मतलब उम्मत के लिए बाइसे इज़्ज़त। मरहूम जिस पर रहम किया गया हो। हमारे यहाँ मरहूम का लफ्ज़ फ़ौत शुदगान के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। तो इकबाल यहाँ आबरूए मिल्लत मरहूम ये इसीलिए कह रहे हैं कि मेरी वो मिल्लत जो तकरीब फ़ौत शुदा है, जो अपनी ज़ात से गाफिल हो चुकी है, तो उसकी आबरू है। ज़र्रा ज़र्रा यानी कि छोटा छोटा हिस्सा। तेरी मुश्ते खाक, मुश्त कहते हैं मुट्ठी को और खाक मिट्टी को, का मासूम है। मुश्ते खाक इसलिए लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है कि कहा जाता है कि इंसान एक मुट्ठी भर मिट्टी से तख्लीक किया गया है। इसका मफहूम आप देखें। ए फ़ातिमा बिनते अब्दुल्ला तो उम्मत मुसलमा के लिए बाइसे तौकीर है, यानी कि इज़्ज़त का बाइस है। तेरी तख्लीक के लिए जो मुट्ठी पर मिट्टी इस्तेमाल हुई थी उसका ज़र्रा ज़र्रा भी मासूम है। इसकी तशरीह की तरफ चलते हैं। अल्लामा मोहम्मद इकबाल फ़ातिमा को ख़राज तहसीन पेश करते हुए उसे मुसलमानों के लिए इज़्ज़त और तौकीर करार देते हैं और वो अपनी इस नज़्म के पहले मिसरे में कहते हैं कि ए फ़ातिमा बिनते अब्दुल्ला तेरी ज़ात उम्मत मुसलमा के लिए बाइसे फ़ख्र है, बाइसे इज़्ज़त है। तेरे लिए ये निस्बत कमाल की है कि तू मदीना के ताजदार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी फ़ातिमा की हम नाम है। यही वजह है कि अल्लाह ताला ने तुझे उम्मत मरहूमा की मुहाफ़िज़ के तौर पर चुन लिया
اور تیرے سے میدان جنگ میں وہ کارہائے نمایاں سر انجام کروائے جو ساری امت کے لیے عزت کا باعث ہیں۔ تو ہے ہم نام دکھ تیرے محمد، باعث فخر ہے تیری نسبت۔ دوسرے مصرع میں علامہ اقبال کہتے ہیں کہ اے فاطمہ، اللہ تعالیٰ نے تجھے جس خاک سے تخلیق کیا، وہ مٹھی بھر مٹی جو تیری تخلیق کے لیے اللہ تعالیٰ نے استعمال کی، اس کا ذرہ ذرہ گناہوں سے پاک ہے۔ جس مٹی سے تیرا وجود بنایا گیا، اس کو گناہوں سے دور کر دیا گیا۔ پاکیزگی اور طہارت تیری سرشت میں رکھ دی گئی، عزت تیری پہچان بنا دی گئی، توقیری اور سرفرازی تیرے مقدر میں لکھ دی گئی، اور تیری جو تخلیق ہے وہ بڑی معصوم اور پاک مٹی سے کی گئی۔ خاک معصوم سے کیا تخلیق، فاطمہ کو خدائے برتر نے۔ اصل میں علامہ محمد اقبال امت مسلمہ کی اس نومر مجاہدہ کی عظمت بیان کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ انہوں نے چھوٹی سی عمر میں اتنا عظیم کارنامہ سر انجام دیا، اور یہ ایک کرامت سے خالی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے امت کی اس بیٹی کو پہاڑوں جیسا حوصلہ عطا کیا کہ وہ میدان جنگ میں جاتی اور وہاں زخمیوں کو پانی پلاتی، جو میدان جنگ میں مسلمان امت کی آبرو بن گئی، اور اس نے مسلمان امت کی آبرو کی حفاظت کے لیے ہی اور مسلمانوں کی آزادی کے لیے ہی اپنی جان مسلمانوں پر قربان کر دی۔ اس نظم کے دوسرا شعر ہے: یہ سعادت حور صحرائی تیری قسمت میں تھی، غازیاں نے دی کی سقائی تیری قسمت میں تھی۔ سعادت خوش بختی یا خوش نصیبی کو کہتے ہیں۔ حور، آپ لوگوں کو پتہ ہے جنت کی خواتین حوریں کہلاتی ہیں، جن کے حسن و جمال کے بارے میں بہت سی احادیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے۔ صحرائی، صحرا میں رہنے والی حور صحرائی، یہ لیبیا کا علاقہ، طرابلس کا علاقہ ایک صحرا ہے، اور فاطمہ چونکہ اس علاقے کی رہنے والی تھی، اس لیے اسے حور صحرائی کہا گیا ہے کہ صحرا کی انتہائی خوبصورت بیٹی، انتہائی خوبصورت لڑکی۔ غازیان دین، غازی میدان جنگ سے جو زندہ واپس آ جائیں ان کو کہا جاتا ہے سقائی، پانی پلانے کو کہا جاتا ہے۔ اس کا مفہوم دیکھیں: اے صحرا کی حور، تیری قسمت میں یہ خوش نصیبی لکھی تھی کہ تو نے جنگ طرابلس میں غازیان اسلام کو پانی پلانا تھا۔ علامہ محمد اقبال امت مسلمہ کی عظیم بیٹی فاطمہ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور پہلے مصرع میں کہتے ہیں کہ فاطمہ بنت عبداللہ تو صحرائی علاقے کی حور ہے، یعنی کہ صحرا کی انتہائی معزز، خوبصورت اور باعزت بیٹی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تیرے مقدر میں خوش قسمتی لکھ دی، یہ خوش بختی لکھ دی، تیری قسمت میں عزت اور سرفرازی لکھ دی، تیری قسمت میں یہ سعادت تحریر کر دی کہ تجھے حور صحرائی کے لقب سے پکارا گیا۔ دوسرے مصرع میں علامہ محمد اقبال کہتے ہیں کہ میدان جنگ میں لڑنے والے مجاہدوں اور زخمیوں کو پانی پلانا ایک بہت بڑی سعادت اور خوش نصیبی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فاطمہ کو اس کام کے لیے منتخب کیا، اور فاطمہ بنت عبداللہ نے مجاہدین کو میدان جنگ میں پانی پلایا، اور وہ کام کیا جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خواتین، جن میں ام عمارہ کا نام سر فہرست ہے، میدان جنگ میں جا کر کیا کرتی تھیں۔ میدان جنگ میں تھکے مندے سپاہیوں کی پیاس بجھانے کے لیے بھاری بھرکم پانی کا مشکیزہ اٹھانا، اور اپنی نوعمری اور کمزوری کے باوجود بے مثال جرأت کا مظاہرہ کرتے ہوئے جا کر بارود اور گولیوں کا سامنا کرتے ہوئے تو نے مجاہدین کی خدمت کی، اور یہ ایک بہت بڑی سعادت ہے۔ شاعر کہتے ہیں: پانی پلانا وہ تیرا دوزخ سی آگ میں، تعظیم دے گیا تجھے توقیر دے گیا۔ اصل میں شاعر یہ کہنا چاہتے ہیں کہ میدان جنگ سخت کوش لوگوں کا میدان ہے، کمزور دل لوگوں کا وہاں گزارا نہیں، وہ وہاں کام نہیں کر سکتے، لیکن فاطمہ کی ہمت اور جرأت کو سلام ہے جس نے یہ سخت کام کیا، اور اللہ تعالیٰ نے اسی لیے فاطمہ بنت عبداللہ کو عزت اور سرفرازی سے نوازا۔ مسلمہ کی عظمت تو دیکھو ذرا، یہ منبع ہے سارے کمالات کا، اور یہ ایک مسلمان بیٹی ہی کی عظمت ہے کہ اس نے انتہائی کمال سے کام لیتے ہوئے یہ خدمت سر انجام دی۔
تیسرا شعر ہے، یہ جہاد اللہ کے رستے میں بے تیغ و سپر ہے جسارت آفریں شوق شہادت کس قدر۔ جہاد اللہ کے راستے میں لڑنا، بے تیغ، تیغ تلوار کو کہتے ہیں، سپر ڈھال کو کہتے ہیں، بے تیغ و سپر یعنی کہ بغیر تلوار اور ڈھال کے، ڈھال جس سے تیر یا نیزے یا تلوار کا وار روکا جاتا ہے۔ جسارت ہمت، جسارت آفریں ہمت پیدا کرنے والا، ہمت دلانے والا، جسارت آفریں قابل تعریف کوشش کے معنوں میں بھی آ سکتا ہے۔ شوق شہادت، شہادت کا شوق، کس قدر کا مطلب کتنا زیادہ ہے۔ اس کا مفہوم دیکھیں، اے فاطمہ تیرا جہاد کے لیے بغیر تلوار اور ڈھال کے نکلنا تیری جرت اور شوق شہادت کو ظاہر کرتا ہے۔ علامہ محمد اقبال امت مسلمہ کی عظیم بیٹی کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے پہلے مصرعے میں کہتے ہیں کہ فاطمہ بنت عبداللہ تیری جرت کو کیسے خراج تحسین پیش کروں، کن الفاظ میں تیری دلیری کو بیان کروں، تیری بہادری کے گن کس طرح سے گاؤں کہ تو نے طرابلس کے میدان میں مجاہدوں کے درمیان جبکہ تو خالی ہاتھ تھی، نہ تیرے پاس تلوار تھی نہ تیرے پاس ڈھال تھی، تو نے ان کی خدمت سر انجام دی، اور یہ ایک بہت بڑا جذبہ تھا۔ تجھے صرف اپنے قوت بازو پر بھروسہ تھا، بھاری بھرکم مشق جو پانی سے بھری ہوئی ہو اس کو اٹھانا جس سے کمر دوری ہو جائے، لیکن اس جذبے کی داد دینا پڑے گی، اور یہ ہر کسی کے بس کی بات نہیں۔ اقبال ہی کا ایک شعر ہے، کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی۔ دوسرے مصرع میں شاعر کہتے ہیں کہ تیری ہر کوشش قابل تعریف ہے، تیرے اندر پایا جانے والا جذبہ شہادت جنون کی انتہا کو چھو رہا تھا، تیرا ہر عمل تیرے پاکیزہ ہونے کی گواہی دیتا تھا۔ اللہ کی راہ میں لڑتے لڑتے مرنے کی جو آرزو تیرے سینے میں پل رہی تھی، اس کی تعریف نہ کرنا ناانصافی ہوگی۔ تیرا ہر خواب تعبیر کا طالب تھا، تیرا ہر احساس جذبوں سے معمور تھا۔ اے فاطمہ میدان جنگ میں لڑتے ہوئے تیرا عزم قابل دید تھا، تیرا عزم قابل دید تھا، تیرا حوصلہ جواں بہت، نہ عدو کا ڈر تھا کوئی، نہ عدو کا تھا کوئی ڈر تجھے، نہ قضا کا خوف تھا فاطمہ۔ چوتھا شعر اس نظم کا ہے، یہ کلی بھی اس گلستان خزاں منظر میں تھی، ایسی چنگاری بھی یارب اپنی خاکستر میں تھی۔ گلستان کہتے ہیں باغ کو، خزاں منظر ایسا باغ جس میں خزاں آ چکی ہو اور بہار کا موسم ختم ہو چکا ہو، کلی وہ پھول جو بھی کھلا نہ ہو، چنگاری شعلے یا شرر کو کہا جاتا ہے، خاکستر راکھ کو کہتے ہیں۔ اس کا مفہوم دیکھیں، ایسی کلی بھی اس خزاں زدہ باغ میں موجود تھی، اور ایسی چنگاری بھی مسلمانوں کی راکھ میں موجود تھی۔ علامہ محمد اقبال اس شعر میں امت مسلمہ کی عظیم بیٹی فاطمہ بنت عبداللہ کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ فاطمہ تو عظیم ترین ہے، اور یہ خراج تحسین پیش کرنے کے لیے علامہ محمد اقبال نے استعاراتی انداز اختیار کیا ہے، اور فاطمہ کا حوالہ دیتے ہوئے وہ کہتے ہیں کہ مسلمانوں کی امت ابتر ہو چکی ہے، مسلمانوں کی امت کا باغ ایک اجڑے ہوئے خزاں زدہ باغ کی مثال پیش کرتا ہے، اس باغ پر صدیوں سے خزاں کا منظر طاری ہے۔ ان حالات میں فاطمہ بنت عبداللہ جیسی ننھی کلی کا کھل جانا اور اپنی خوشبو کو عام کرنا اہل دنیا کو پیغام دے رہا ہے کہ مسلمان ابھی زندہ ہیں، مسلمانوں میں ابھی حوصلہ اور ولولہ باقی ہے۔ بقول شاعر کہ عکس خوشبو ہوں بکھرنے سے نہ روکے کوئی، اور بکھر جاؤں تو مجھ کو نہ سمیٹے کوئی، یعنی کہ فاطمہ ایک خوشبو کی مانند تھی جس خوشبو کے بکھرنے سے کئی لوگوں کے حوصلے جواں ہوئے اور مسلمانوں کی غیرت جاگی۔ دوسرے مصرعے میں علامہ محمد اقبال کہتے ہیں کہ دین اسلام کی راکھ کے اندر اللہ تعالیٰ نے
ये नन्ही चिंगारी महफूज कर रखी थी, और जैसे ही राख को ज़रा सा हटाया गया तो नीचे से ये चिंगारी फातिमा बिनते अब्दुल्ला की सूरत में नमूदार हो गई। ये चिंगारी ऐसी थी कि किसी भी वक्त शोला बनकर अहले कुफर को भस्म कर सकती थी। इसलिए शायर ने फातिमा बिनते अब्दुल्ला के लिए चिंगारी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। असल में कहना वो ये चाहते हैं कि फातिमा बिनते अब्दुल्ला जैसी बेटियों के होते हुए मुसलमान अगर ज़रा सी हिम्मत करें तो बड़ी से बड़ी फ़ौज को जलाने और उसको भस्म करने का वो अजीम कारनामा सर अंजाम दे सकते हैं, और मुसलमान जो हैं वो शोला बनकर सारे बातिल को जला सकते हैं। शोला बनकर फूंक दे खाशा के गैर अल्लाह को, शोला बनकर फूंक दे खाशा के गैर अल्लाह को, खौफे बातिल क्या कि गारिद करे बातिल भी है तू। पांचवा शेर है इस नज़्म का। अपने सहरा में बहुत आहू अब भी पोशीदा हैं, बिजलियां बरसे हुए बादल में भी ख्वाबीदा हैं। अपने सहरा में, अपने रेगिस्तान में बहुत आहू, आहू हरन को कहते हैं, पोशीदा छुपे हुए। बिजलियां, बिजली, आसमानी बिजली जो कड़कती है तो बादल ज़ोर से बरसता है, उस बिजली की बात है। ख्वाबीदा सोई हुई। मफहूम है अपने सहरा में बहुत से हरन अभी मौजूद हैं, बरसे हुए बादल में अभी आसमानी बिजली मौजूद है। अल्लामा मोहम्मद इकबाल इस ताराती अंदाज अपनाते हुए इस नज़्म में कहते हैं, इस शेर में कहते हैं कि सहराए इस्लाम में अभी बहुत आहू छुपे हुए हैं। आहू से मुराद उनकी मर्द मोमिन हैं, वो लोग जो इस्लाम से मोहब्बत करते हैं और जो इस्लाम की इज़्ज़त और आबरू को बचाने के लिए अपनी जान तक कुर्बान कर सकते हैं। और वो मुसलमान जो सहरा को गुलजार करने का जज्बा रखते हैं, वो मुसलमान जो रेगिस्तानों से निकले थे, अरब के सहराओं से निकले थे और पूरी दुनिया में छा गए थे, जो इस्लाम के दुश्मनों पर झपटने के लिए तैयार हैं। उन मुसलमानों को जब मालूम होगा कि उनकी एक नौउम्र बेटी जंग तराबलस में अपनी जान की कुर्बानी पेश करते हुए दुनिया से चली गई, तो उनमें नया जज्बा और नया ईमान उनका बेदार हो जाएगा, और फिर वो मुसलमान दुश्मनान इस्लाम पर हमला करने के लिए तैयार हो जाएंगे। इकबाल कहते हैं, नहीं नाउमीद इकबाल अपनी किश्ते वेरां से, ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी जरखेज़ है साकी। वो दूसरे मिसरे में यही बात कहते हैं कि अगरचे लगता है कि मुसलमान उम्मत ज़वाल पजीर हो चुकी है, ये उस बादल की मानिंद है जो बरस के हल्का फुल्का हो चुका है, पानी से खाली हो चुका है, लेकिन अहले दुनिया को जान लेना चाहिए कि इस बरसे हुए बादल में भी जज्बा ईमान भी बाकी है, जो किसी भी वक्त मुसलमानों के अंदर बेदार हो सकता है। और जब जज्बा ईमान की ये कुव्वत मुसलमानों का दस्तो बाजू बन जाएगी तो फिर कोई उनके मुकाबले खड़ा नहीं हो सकता, क्योंकि जज्बा ईमान ही मुसलमानों की वो पोशीदा कुव्वत है जिसके सामने दरियाओं के दिल दहल जाते हैं और पहाड़ राई साबित होते हैं। जी, ये था आपका लेक्चर। नज़्म के अशार में से सिर्फ 5 अशार की आज मैंने तशरीह करवाई है, और ये शेर आप इसमें शामिल करें। तो यार मुसाफिर शब खुद चिराग बन अपना, कि अपनी रात को दागे जिगर से कर, अपनी रात को दागे जिगर से नूरानी। कि ये अशार आप लोग तैयार करें, नज़्म की तशरीह तैयार करें, और इस नज़्म में से ये जो 5वां शेर है, अपने सहरा में बहुत आहू अभी पोशीदा हैं, बिजलियाँ बरसे हुए बादल में भी ख्वाबीदा हैं, ये शेर। और इस नज़्म का जो पहला शेर है, फातिमा तू आबरूए मिल्लते मरहूम है, ज़र्रा ज़र्रा तेरी मुश्ते खाक का मासूम है, ये दोनों शेर आपने इनकी तशरीह अपने असाइनमेंट पेपर्स पे तैयार करनी है और अपने असाइनमेंट फ़ाइल में लगानी है। जैसे इंशाल्लाह इदारा खुलेगा, स्कूल्स खुलेंगे, मैं आप लोगों का ये जो असाइनमेंट आपने तैयार की होगी उसको चेक करूँगी। अल्लाह हाफिज़।